राजौरी शहर से सटे हुए पलूलिया गांव में मियां नगरी के अंदर एक मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें राजौरी असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी के अलग अलग इलाकों से आए लोगों ने शमूलियत की। इस मीटिंग में हिस्सा लेने वाले लोगों ने मियां महफूज अहमद से ये मुतालबा किया कि वो आगामी असेंबली इंतखाबात में राजौरी असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी से मैदान में उतरे। इस मीटिंग में शमूलियत लेने वाले लोगों के मुताबिक मियां महफूज अहमद एक ईमानदार लीडर हैं, जिन्होंने ना सिर्फ रूहानी बल्कि सियासी तौर पर भी लोगों की खिदमत की है, और इसके अलावा उन्हीं की काविशों से राजौरी असेंबली हल्का व राजौरी ज़िला के दीगर हिस्सों में लोगों के कई पुराने मुतालबात पूरे हुए हैं और तरक्की को एक नई रफ्तार मिली है। इन तमाम लोगों ने मियां महफूज अहमद से ये गुजारिश की कि वो असेंबली इंतखाबात में मैदान में उतरे, और अगर कोई सियासी जमात उन्हें मैंडेट देती है तो ठीक, नहीं तो वो एक आज़ाद लीडर के तौर पर अपनी कुव्वत को आजमाएं। उन्होंने फैसले बल कुछ लोग उनकी जड़ी खाली मेन डेट पर ही मुनसर करने के मिले इलेक्शन लड़सा अदरवाइज कुछ नहीं। लेकिन कुछ लोग जड़ी लोगों ने मिले लोग चाहने उन्होंने जमीनी सतह पर लेकिन किसी वक्त जीना मुश्किल है। लिहाजा ये चाहने के लोग उनकी खिदमत आगे भी करने सिस्टम है क्या लाया मैंने गल को लाया क्या मजबूरी है। आवाम को ऐसे रहनुमा चाहिए ना कि हर वेले उन्हें अवेलेबल है, परेशानी भी खुशी भी गमी भी मिले जमीनी सतह साढ़े मियाँ साहब की देखिए जैसे सब तो अमल नंबर क्योंकि इन्होंने तो बड़े कई लोग मेरे लोगों ना प्यार कोई ऐसा नजर नहीं होगा, हर परेशानी हर जगह मजबूत रवानी तौर पर भी इन्होंने जो सिलसिला ये हैवियत जारी है भी। बाकी सियासी लोग फॉर द टाइम बीइंग कोई 4 साल को 5 साल तीन ने राज पता ही नहीं होना कि लीडर है भी ऐसा नहीं है। इसमें मैं तो ये कहूँगा कि हमने ये फैसला किया है, पहले तो हम सुप्रीम कोर्ट के नहायत ही आसान मंद हैं कि जिन्होंने ये इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन दी कि जम्मू कश्मीर के अंदर सितंबर से पहले पहले इलेक्शन करवाया जाए, और इलेक्शन कमीशन साहब के भी हम मशकूर हैं कि उन्होंने बर वक्त इलेक्शन की डेट फिक्स कर दी है। अब यहाँ इस कंस्टिट्यूंसी के इलेक्शन की बात रही तो हमारे ये मियाँ महफूज साहब जो पहले डीडीसी का इलेक्शन भी लड़े हैं, चंद ही वोटों से चलो कुछ रह गई है। अब इनकी कोई इतनी मर्जी नहीं थी कि मैं इलेक्शन लड़ूँ, लेकिन ये हम लोगों की मजबूरी है, हम इसीलिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं कि हमने ये फैसला किया है हमें वो रहनुमा चाहिए जो हर वक्त हमें मिले, हमारे लोगों के काम करे। काम तो ये पहले भी कर रहे हैं, लोगों के साथ जुड़े हुए हैं ज़मीनी सतह पे। तो हमने ये फैसला किया कि इनको यहाँ से इलेक्शन कंटेस्ट करना है, तो हमने इनको तैयार किया। ये नहीं मानते थे तो हमने कहा नहीं मियाँ साहब, हमें आपकी रहनुमाई चाहिए, हमें आपका दस्ते शफ़क़त चाहिए, हमें आप जैसे मुफलस लोग जो हैं लोगों की रहनुमाई करते हैं बगैर किसी लालच के, बगैर किसी मज़हब मिलत। इनके साथ ये नहीं कि यहाँ का कोई मुसलमान जुड़ा हुआ है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हर वो सब लोग इनके मरीद हैं, और इनके बुज़ुर्गों के ज़माने से मरीद हैं। ये इनकी कम से कम 10वीं 12वीं पीढ़ी है इनकी ख़ानदानी तौर पर। 47 से पहले जब ये मुल्क तकसीम नहीं हुआ था तो इनके बुज़ुर्गों की रूहानियत जो है वो पाकिस्तान से लेकर पूंछ और कश्मीर तक इनके बुज़ुर्गों की बैठकें हैं। तो वहाँ आज भी सालाना उर्स होते हैं, लाखों की तादाद में उर्स लोग वहाँ आते हैं ज़ायरीन, जहाँ वो बैठ के वहाँ भी दिया जला के। तो अब आप लोगों की क्या कुछ उम्मीदें हैं जो इनसे जाग चुकी हैं, क्योंकि पहले भी यहाँ पे बहुत से एमएलए रहे हैं, कैबिनेट मंत्री तक वो भी रहे हैं, लेकिन जो काम काज नहीं हो पाए, क्या कुछ आपकी उम्मीदें हैं? हमें तो ये उम्मीदें हैं कि ये लोगों के काम करेंगे, और सबसे बड़ी खुशी हमें ये है कि 24 घंटे ये आवाम की खिदमत के लिए तैयार रहते हैं, दिन हो या रात हो। खुद खाना नहीं खाते, लोगों को खिलाते हैं। यहाँ दिन भर कम से कम 200-300 आदमी आता है, मुख्तलिफ मर्ज़ में आदमी मुलव्वस है, वो यहाँ से फैज़ लेकर जाता है। वो उनके काम के लिए ये दिन रात चलते हैं, वो जितना इनसे हो सकता है उससे बढ़कर चलते हैं। ये तो रात को सोते भी नहीं है लोगों के काम के लिए। तो इनसे बढ़कर हमें इस कंस्टिट्यूंसी के अंदर कोई रहनुमा नज़र नहीं आता, और हमें इनको मजबूर किया है कि आपने इलेक्शन लड़ना है हर लिहाज से। जैसे भी आपको किसी अगर पार्टी का मैंडेट है तब भी, नहीं तो तब भी,
آپ الیکشن مہربانی کیجیے، یہ عوام آپ کے ساتھ ہے۔ پہلے تو آپ میڈیا حضرات کا بہت بہت شکریہ جو آپ کوریج کے لیے ہمارے پاس یہاں تشریف لائے۔ جہاں تک الیکشن کا تعلق ہے اس کا بغل تو بچ چکا ہے، اور یہاں گاؤں دیہات میں ہر طرف بھی اس کا بغل بچ چکا ہے، جس کے لیے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے میاں صاحب کے یہاں دربار پہ آج بھی معزز شخصیات یہاں حاضر ہوئی ہیں۔ ان کا یہی مقصد ہے کہ میاں صاحب روحانی سلسلے سے جہاں تک ان کا تعلق ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ سیاسی رہنما بھی ہیں لوگوں کے۔ آپ نے جہاں تک دیکھا ہوگا 2020 کے الیکشن میں میاں صاحب نے ایک ہیوج ووٹ لیے تھے، وہاں پہ بہت چھوٹے سے مارجن سے ان کی ڈیفیٹ ہوئی تھی، لیکن وہ ہم سوچتے ہیں کہ یہ ان کی ڈیفیٹ نہیں تھی، وہ اصل میں جیتے ہوئے تھے۔ وہ انڈیپینڈنٹ آزاد لڑ کر بھی اتنا ووٹ حاصل کیا تھا کہ جو لوگ پارٹی مینڈیٹ لے کر آئے تھے وہ اتنا ووٹ نہیں لے پائے تھے۔ تو یہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میاں صاحب کا اس علاقے پہ اس علاقے سے کتنا تعلق ہے۔ ہر معاملات میں، جہاں تک لوگوں کے گھریلو معاملات، لوگوں کی کورٹ کچہریاں، جو لوگ تھانے میں جا کے سالوں ان کے کیس چلتے، وہ میاں صاحب کے گھر پہ دربار پہ یہاں حاضر ہو کے لوگ گھنٹوں میں سالو کرواتے ہیں اپنے مسائل یہاں پہ۔ تو میاں صاحب کا صرف روحانی ہی تعلق نہیں ہے لوگوں کے ساتھ، بلکہ سیاسی تعلق بھی بہت گہرا ہے۔ اس پوری کانسٹیچوئنسی میں میاں صاحب نے بہت ساری سڑکوں کے کام کیے ہیں، ڈیولپمنٹ کے کاموں کی ان گنت لسٹ ہے۔ میں آپ کو پوری اگر گننا شروع کروں گا تو بہت ٹائم لگ جائے گا۔ یہ پچھلے 4-5 سالوں میں اس قدر کام کیے ہیں کہ آنے والے 40 سال میں بھی کوئی منسٹر نہیں کر پائے گا۔ یہ چھوٹی بات نہیں کر رہا ہوں میں، بہت بڑی بات ہے۔ یہ گراؤنڈ ریئلٹی آپ چیک کروا سکتے ہیں کہیں بھی، آپ کسی بھی ایریے میں چلے جائیں جہاں تک روڈز کا تعلق ہے۔ روڈز کے معاملات میں بے حد انہوں نے نبارڈ کے سکیمز میں روڈز ڈلوائی ہیں، اور کمیونٹی ہالز، اس طرح کے سکولز کے رومز وغیرہ، ہر طرح کے کام انہوں نے جو بھی ڈیولپمنٹ کے کام تھے میاں صاحب نے انت تک محنت کر کے، اپنی محنت سے، اپنے جیب سے خرچ کر کے لوگوں کے لیے کام کیے ہیں۔ آنے والے الیکشنز کے لیے آپ کی کیا سوچ ہے؟ کیوں آپ انہیں کھڑا کروانا چاہتے ہیں؟ جی آنے والے الیکشن کے تعلق سے آپ جانتے ہی ہیں کہ ہمارے پاس، ہمارے اس کانسٹیچوئنسی میں یا پورے اس علاقے میں ہر طرف لوگ جو ہیں الیکشن کے لیے تیاریاں جاری رکھی ہوئی ہیں لوگوں نے۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس دور دراز سے بزرگ آ رہے ہیں میاں صاحب کے پاس، جوک در جوک کہ میاں صاحب آپ کے بغیر ہمارے پاس کوئی نمائندہ ایسا نہیں ہے جو ہماری بات جو ہے اسمبلی تک لے جا سکے، ہماری مشکلات کا حل کر سکے، وہ آپ ہی ہیں۔ اور یہ ایک ایسے مخلص نمائندہ ملے ہیں، لوگوں کی خوش قسمتی ہے کہ جو بندہ بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی اپنی مقاصد کے، لوگوں کے لیے کام کر رہا ہے، لوگوں کی فلاح کے لیے کام کر رہا ہے۔ ایسے لوگ ملنا بہت مشکل ہے۔ یہ ان لوگوں کی خوش قسمتی ہے کہ میاں صاحب جیسے لوگ ان کے درمیان موجود ہیں، اور یہ الیکشن کے لیے بالکل تیار ہیں۔ ہم لوگوں نے ان کو تیار کیا ہے، اور ہم لوگ جی جان لگا کر محنت کریں گے، اور ہر ایک عوامی سطح پر ہم لوگ ہر گھر جا کر میاں صاحب کے لیے ہم لوگ ووٹ مانگیں گے، اور ہم لوگوں کی پریشانیاں، ان کی شکایتیں ہم سنیں گے، اور ان کا حل میاں صاحب کروائیں گے۔ یہ ہمیں پوری امید ہے، اور پوری امید سے ہم اتریں گے الیکشن میں، اور پتہ چلے گا کہ کوئی نمائندہ، کوئی رہبر، کوئی قائد، کوئی رہنما یہاں پر آیا ہے۔ یہ لوگوں کے لیے بڑے خوش آئند قدم ہوگا، میاں صاحب الیکشن کنٹیسٹ کریں گے۔ میرا نام محمد وزیر۔ جی بتائیں، آپ کیوں چاہتے ہیں میاں صاحب؟ میاں صاحب کے بغیر ہمارا کوئی چارہ نہیں ہے، اور میاں صاحب ہماری ایک زندگی ہے۔ جب کوئی ہمارا ڈاکٹری کی یہ کرتے ہیں، اور ان کے پاس ہمارا چارہ کوئی نہیں، اس واسطے ہمیں میاں صاحب کو ہم نے ٹکٹ کو واسطے ضرور کیا کہ یہ لڑیں۔ میں شبیر حسین نائب سرپنچ 5 گرین لبرے سے ہوں، اور آج میاں صاحب نے کچھ جلسے کے لیے لوگ نہیں بلائے تھے۔ یہ لوگ اپنے آپ میاں صاحب کے پاس پہنچے ہیں کہ میاں صاحب ہر آدمی کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں، اور ملک میں ڈیولپمنٹ کی ہے، کام کیے ہیں، اور میاں صاحب کسی پارٹی کی ٹکٹ کے محتاج نہیں ہیں۔ میاں صاحب کو ایک جانی مانی شخصیت ہیں، اور اس علاقے کے اندر سب دنیا یہی چاہتی ہے کہ میاں صاحب ہماری رہنمائی کریں، اور میاں صاحب انشاءاللہ الیکشن لڑیں گے، اور انشاءاللہ میاں صاحب اس
कंस्टिट्यूंसी से इलेक्शन जीतेंगे भी। और मियाँ साहब के दरवाजे हम गरीब लोगों के लिए 24 घंटे खुले हुए हैं। और ये सारी आवाम मियाँ साहब के पास आज इसलिए आई है कि मियाँ साहब आप इलेक्शन लड़े। क्या ना था मोहम्मद शफीक है सर। क्या चाहे तो मैं मियाँ साहब का घर जा रहे हैं सर। अच्छा जी जी, को इलेक्शन को दौरान है, अब हमारी मर्जी है इंशाल्लाह अपना वलियों दामन पकड़ाऊँ और अच्छा आदमी हो और अच्छी बात करें और नेक गल करें। वली जरा गरीबों के साथ दे, हम हर मुकाम इन्हें पीछे लेकिन वोट इन्हें देने हैं। जी सर, इतनी बात है मेरी, लेकिन और क्या कहूँ। इलाका में इतने लोग लाखों मेरा जोड़ो अड़गी को अड़गी बल जोड़ी। जी जी, अड़गी देते हैं हम। और सब लोगों को टांगरी बल अड़गी पियो मनाला सब लोगों को चाहे से कि मियाँ महफूज साहब ने हमने वोट देने। जी जी, और आयो दुनिया को इलाका में कम नहीं है। कम कुछ नहीं होया सर, बिल्कुल नहीं है। गियो ही कोई नहीं आज थोड़ी, लेकिन इन्होंने इस इलाका भी काम किए, चांदनी कर ला गए, रोशनी लग गई है। लेकिन हमने भी इन्होंने यहाँ से जो हमारा इलाका ये MLA बने और हमारी मदद करें। और पहले भी करता रहे इंशाल्लाह, हमारी ऐसी गल नहीं। चंगी मंदी बात जी है करेंदा हर लेवल में। सर की उम्मीद होना चाहिए। उम्मीद है जी इलेक्शन लड़े जनाब, इलेक्शन लड़े, हम वोट देना चाहूँगा जी।